कर रही हूँ चूँकि अब ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहरीरी मुतालबात देने हैं, जो हुकूमत का मौक़िफ़ आ रहा है कि तहरीरी मुतालबात दूसरी मीटिंग्स में भी नहीं दिए गए और वो कह रहे हैं कि जो बातचीत हुई है उन्हीं को तहरीरी मुतालबात समझा जाए। क्या आपको लगता है कि ये डेडलॉक का शिकार हो सकते हैं इसी एक इशू पर, और जो अब मुतालबात भी बढ़ रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो पीटीआई ख़ास तौर पर जो बुनियादी हमारा सवाल है, तहरीरी मुतालबात देने से इनकारी क्यों है? अच्छा दुआ देखें, मेरे ख्याल में जब से ये मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ था उसी वक्त से मैंने कहा था कि मुझे कोई उम्मीद नहीं है कि ये मुज़ाकरात जो है ये नतीजा खेज़ साबित होंगे, और मैंने ये भी कहा था कि खुदा करे कि मेरा ये खदशा जो है ये दुरुस्त ना हो। लेकिन ओवरऑल अगर आप उस वक्त से चीज़ों को देखें तो मैंने उस वक्त भी ये कहा था कि गवर्नमेंट के पास कोई मोटिवेशन नहीं है पीटीआई को पॉलिटिकली एंगेज करने के लिए। अच्छा, और जिन लोगों ने फैसला करना है, अच्छा फैसला भी इनके पास यानी इख्तियार तो इनके पास है, इख्तियार जिनके पास है उन इख्तियार वालों ने जो है वो मशरूत कर रखा है कि जी वो माफ़ी तलाफ़ी वाला जब तक सीन नहीं होगा तो उस वक्त तक पीटीआई के लिए, इमरान खान साहब के लिए या उनकी जमात के लिए जो है वो सियासत में कोई किरदार नहीं है। तो यही चीज़ थी, ये जो पॉलिटिकली एंगेज किया गया उसके पीछे भी बेसिकली देखा जाए तो एक तरह से एक एफर्ट थी कि पीटीआई को बैकफुट पे डाला जाए। और उसके बाद जिस तरह की चीज़ें सामने आई सबसे अगर तो यानी ये सोच ये थी कि हम इस सियासी टेंशन को, इस सियासी हैजान को ख़त्म करें तो ये होता कि कोई एतमाद साजी के इक़दामात लिए जाते, दोनों अतराफ से जो है वो माहौल को इस तरह खुशगवार बनाया जाता कि जो है वो मुज़ाकरात आगे बढ़ सकते। लेकिन हमने देखा कि कोई इस तरह का कदम जो है वो दोनों साइडों से नहीं लिया गया। और उसके बाद जो है अब जो इंसिस्ट किया जा रहा है कि जी आप जो है वो अपने मुतालबात लिख के दें, तो ये जो ट्रस्ट डेफिसिट है दोनों तरफ से, कि ट्रस्ट डेफिसिट इधर भी है, ट्रस्ट डेफिसिट उधर भी है। यानी आप क्यों इस बात पे इंसिस्ट कर रहे हैं कि जी पीटीआई लिख के ही दे आपको हर एक चीज? अच्छा, गवर्नमेंट की साइड से तो ये है कि 26वीं तरमीम में जिस तरह से जो है वो तमाम प्रोसेस का हिस्सा रही पीटीआई, लेकिन एंड में जो है उन्होंने अपनी सजेशन नहीं दी और वो उन्होंने डिसओन कर दिया उस सारे प्रोसेस को। तो गवर्नमेंट ये समझती है शायद कि अब भी ये मुज़ाकरात में जिस तरह से ये आएंगे और फिर उसके बाद ये बैकआउट कर जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ ये भी देखा जाए कि पीटीआई ने जब पीटीआई की गवर्नमेंट के दौरान जब नैब की अमेंडमेंट्स के ऊपर बातचीत हो रही थी तो उस वक्त जब नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अपनी जो अमेंडमेंट्स के अंदर अपनी सजेशन दी थी तो उसको पीटीआई ने एक जवाब बनाया और ये कहा कि जी देखें ये हमसे एनआरओ मांग रहे हैं। और मेरे ख्याल में अभी पीटीआई को भी यही खदशा है कि गवर्नमेंट तो अब जो है वो मुज़ाकरात में उस तरह से संजीदा नहीं है। हम इनको अगर अपने मुतालबात लिख के दे देते हैं और किसी पॉइंट पे जो है वो मुज़ाकरात जो है वो कोलैप्स कर जाते हैं तो गवर्नमेंट एक नैरेटिव बना सकती है कि जी देखें ये तो पीटीआई हमसे एनआरओ मांग रही थी। तो मेरे ख्याल में ये वो एतमाद का फुकदान है पीटीआई और जो हुकूमती मुज़ाकराती टीम है उसके बीच में। और हमने ये भी देख लिया कि अब गवर्नमेंट के मिनिस्टर की तरफ से जो है वो आवाज़ें आनी शुरू हो गई हैं। राना तनवीर साहब ने बात की, ख्वाजा आसिफ साहब ने बात की, इवन इरफान सिद्दीकी साहब बात कर रहे हैं कि अभी तक जो मुज़ाकरात जो हुए हैं वो नशिस्तन, गुफ्तन और बर्खास्तन से आगे जो है वो मामला नहीं गया और ना ही जो है वो आगे जाता नजर आ रहा है। सही जी, आमिर साहब, एतमाद का फुकदान है, क्यों तहरीरी मुतालबात शेयर नहीं कर रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? क्या हुकूमत उनको गैर संजीदा लग रही है? नहीं, संजीदा दोनों हैं और दोनों के पल्ले कुछ नहीं है, इस सेंस में कि जो मुज़ाकराती कमेटी की बात कर रहा हूँ मैं, इख्तियार की बात नहीं कर रहा कि जो हुकूमत की तरफ से हैं उन्हें भी प्राइम मिनिस्टर के पास जाना है
اور جو پی ٹی آئی کی کمیٹی ہے انہیں بھی عمران خان کے پاس جانا ہے. عمران خان کے پاس جانے کے لیے آج درخواست دے دی ہے انہوں نے کہ کل وکلا کی بجائے ہماری 7 رکنی کمیٹی کو ملا دیا جائے. اچھا وہ جو پی ٹی آئی کا اصل میں خوف ہے نا وہ ہے فیٹف کی قانون سازی کے اوپر. جو اسپیکر اسد کیسر تھے اور ان کے گھر پہ مذاکرات ہوئے تھے تو وہاں پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی نے ایک نان پیپر دیا تھا کہ یہ امینڈمنٹس آپ کریں ان قوانین میں, جس پہ پی ٹی آئی نے کہا کہ یہ دیکھیں جی انہوں نے یہ دی تھی بدلے میں شرائط فیٹف کی بنیاد پہ, تو لہذا ہم نہیں مان رہے ان کی, یہ این آر او مانگ رہے تھے. یہ اندر کا خوف ہے پی ٹی آئی کی اس قیادت کو جو خود یہ کام کر چکی ہے کہ اگر ہم لکھ کے دیں گے, اچھا جی آپ نہ لکھ کے دیں ٹھیک بات ہے, یہ بھی مان لیا جائے کہ آپ نے جو مطالبات کرنے تھے تحریری طور پہ وہ منٹس میں آ چکے ہیں, لیکن جو رانا ثناء اللہ نے مختلف جگہوں پہ آ کے بات کہی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے 26 نومبر پہ اور اس میں ہمارے اتنے لوگ لاپتہ ہیں, تو انہوں نے کہا لاپتہ کی لسٹ تو دیں گے نا آپ, ان کے شناختی دستاویزات دیں گے کہ یہ ہمارے لوگ ہیں. اب یہ کہنے سے تو نہیں نہ ہو سکتا کہ اتنے بندے لاپتہ ہیں, آپ لسٹ دیں گے ہم اس کو چیک کریں گے. جوڈیشل کمیشن 9 مئی پہ تو بننا ہی نہیں ہے. ایک تو وہ فوج کا مطالبہ براہ راست پہلے موجود ہے اور اس میں سزاؤں پہ عمل درآمد بھی ہو چکا, معافیاں بھی ہو چکی, اور پھر وہ سنا ہے آج کل میں سوشل میڈیا پہ بہرحال آ رہا ہے کہ ان لوگوں کو کچھ کو پکڑ بھی لیا گیا جنہوں نے پھر آ کے فوج کے خلاف آ کے نعرے بازی کی اور گفتگو کی جی. اور پی ٹی آئی نے ان کو اپنے سی ایم ہاؤس کے پی سی ایم ہاؤس میں ان کو باقاعدہ ویلکم کیا, جو کہتے تھے کہ یہ ہمارے لوگ نہیں ہیں, یہ فوج کے اپنے ایجنسیوں کے لوگ ہیں. اب ان کو انہوں نے اپنا بھی لیا ساروں کو, تو وہ بھی 2 عملی سامنے آ گئی, تو اس پہ تو نہیں ہو رہا. ہاں 26 نومبر پہ ایک کنٹروورسی ضرور ہے کہ آپ بتائیں پھر یا تو آپ اس دن کفن لانے اور قسمیں اور غیرت پٹھان کو دینے کی بعد آپ بھاگتے نہیں, پوری قیادت تو مفرور ہو گئی. اور کل ان کے اپنے سوشل میڈیا ٹرولز اڑا رہے تھے, وہاں جو ڈار صاحبان کے ہاں بچی کی شادی تھی یا بچے کی تھی, اس میں وہ سارے لوگ موجود تھے جن کا توا خود پی ٹی آئی کے لوگوں نے لگایا کہ یہ 26 نومبر کو نظر نہیں آیا, آج سارے سیالکوٹ میں اتراتے پھر رہے ہیں. تو یہ تو ان کی آپس میں بھی چل رہی ہے بات. اچھا اب جو بات چیت کی کہانی ہے پی ٹی آئی کی, دیکھیں آج عمران خان صاحب نے کہا کہ بیگم بشرا جو ہے نا وہ بیک گراؤنڈ میں کوئی مذاکرات نہیں کر رہی, کسی قسم کے نہیں ہو رہے, اور جو ہو رہے ہیں یہ عمران خان صاحب کے لفظ ہیں کہ یہ جو بھی ہو رہے ہیں یہ سامنے ہو رہے ہیں اور اس مذاکراتی کمیٹی میں ہو رہے ہیں. لیکن اگر آج ہم عمران خان کہہ رہے ہیں تو میں 3 دن پیچھے اگر چلا جاؤں بانی پی ٹی آئی پہ, تو وہ عمران اصغر کے سوال پہ کہہ رہے تھے کہ انڈائریکٹ بالواسطہ طور پہ مجھے میسج آیا تھا جو سینیٹر راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا تھا کہ مجھے بنی گالا شفٹ کر دیں. تو انڈائریکٹ کے لانے والے میسنجر کا نام بھی پوچھا تھا اور کس کا میسج تھا وہ بھی پوچھا تھا, تو خان صاحب نے کہا نہیں وہ نہیں میں بتا سکتا. تو آج اس سے بالکل یو ٹرن انہوں نے حسب عادت لیا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہو رہی. تو سچ تو وہ بھی نہیں بول رہے, وہ پوری خواہش رکھتے ہیں مذاکرات ہوں. اور کل جو ٹی ٹی پی کا ایک اعلامیہ عسکری مصنوعات اور عسکری رہائشوں کے اوپر آیا, تو کچھ دن پہلے یہی مصنوعات پہ پی ٹی آئی موجود تھی, بحث کر رہی تھی, اس کے اوپر بھی بڑا ایک سٹرونگ ریئیکشن آ رہا ہے کہ یہ کیا مل کے کوئی کولیبوریشن ہو رہی ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کی اور ٹی ٹی پی کی. یہ بڑا سوال ہو گیا پی ٹی آئی کے لیے نیا. صحیح جی ایاز صاحب. دعا ایک تو میں نے جسارت کی تھی